पेट्रिशा हंट वाशिंगटन यूनिवर्सिटी की एक रिसर्चर थी जो अपनी लैब में चूहों के तौलीदी निज़ाम पर रिसर्च कर रही थी। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किए थे और रिजल्ट उनके विजन के मुताबिक आए थे। जो वो सोच रही थी वैसे रिजल्ट आ रहे थे। अब एक आखिरी एक्सपेरिमेंट रह गया था। जैसे ही उन्होंने आखिरी एक्सपेरिमेंट किया, रिजल्ट बिल्कुल चेंज हो गए। 40% चूहे ऐसे थे जिनके इंटरनल एग्स खराब हो गए। अब उनको समझ नहीं आ रही थी कि आखिर क्या ऐसी बात हुई कि 40% चूहों के इंटरनल एग्स जो हैं वो खराब हो चुके हैं। उन्होंने बहुत इन्वेस्टिगेशन की, गौर से देखा अपने तमाम सिस्टम्स को, और फिर उनको पता चला कि एक नया केमिकल आया है उनकी लैब में जो कि फर्श साफ करने के लिए इस्तेमाल होता था। पर वर्कर ने जो कि काम कर रहा था उस पर, उसने चूहों के पिंजरों और चूहों के पीने की बोतलों, प्लास्टिक की बोतलों और खाने के बर्तनों को भी उससे साफ किया। अब जैसे ही वो एब्रेसिव केमिकल, जिस तरह नमक का तेजाब होता है, वो प्लास्टिक के साथ उसने इंटरेक्ट किया तो प्लास्टिक से एक जहरीला मादा निकला जिसे बाइसेफेनल ए कहा जाता है। बीपीए शॉर्ट टर्म है बाइसेफेनल ए की, और ये उनके खाने में शामिल हो गया और इससे उनका तौलीदी सिस्टम बिल्कुल खत्म हो गया। 40% चूहों में ये तौलीदी सिस्टम बिल्कुल खत्म हो गया। ये एक ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च थी और पेट्रिशा हंट ने अपनी तमाम रिसर्च का जो समत थी वो इस तरफ को मोड़ दी। प्लास्टिक 1907 में बनाया गया था। हमारे किचन में मुख्तलिफ खाने के बर्तन होते हैं। ये तमाम खाने के बर्तन कुदरत से आते हैं। मसलन स्टेनलेस स्टील इसके बर्तन होते हैं और हमें पता है कि ये एक कुदरती कंपाउंड है। इसी तरीके से एलॉय है। इसी तरीके से रेत से बनती है गिलास, और रेत से ही बनते हैं चीनी के बर्तन, सिरेमिक्स, और रेत हमारी कुदरत में मौजूद है। पर प्लास्टिक एक ऐसा मटेरियल है जो इंसानों ने बनाया है, सिंथेटिक मटेरियल है जो इंसानों ने बनाया है। 1907 में ये डिस्कवर हुआ और इसको बनाया गया, और ये लियो हेनरिक ने बनाया। और इसमें जो सबसे अहम मटेरियल है जो कि बहुत ही खतरनाक है, वैसे तो और भी खतरनाक मटेरियल है पर मैं सिर्फ एक मटेरियल के बारे में आज डिस्कशन करूंगा। उसे बाइसेफेनल ए कहा जाता है और उसका फॉर्मूला है C15H16O2, C15H16O2। अब इस मटेरियल से बहुत ज्यादा मसले पैदा होने शुरू हो गए। 1930 में लोगों ने रिसर्च करना शुरू कर दी कि प्लास्टिक के हैजर्ड्स क्या हैं। प्लास्टिक जैसे ही आया ये, क्योंकि बहुत सस्ता था और इसकी मल्टीपल कॉपीज बन सकती थी, एक जैसे बर्तन की कॉपीज बन सकती थी, तो इसलिए ये बहुत जल्दी इंडस्ट्री में फैल गया और इंडस्ट्रियलिस्ट ने इससे बहुत ज़्यादा पैसा कमाया। अब जब 1930 में ये रिसर्च शुरू होगी कि इसमें क्या क्या ऐसे हैजर्ड्स हैं, ऐसे नकाइस हैं जो इंसानों को ख़राब कर सकते हैं, तो इसके जो बनाने वाले थे उन्होंने एक इसके खिलाफ कैंपेन शुरू कर दी कि प्लास्टिक बिल्कुल सेफ है। 1940 से 45 के बीच में माइक्रोवेव ओवन बनाया गया। 1970 में माइक्रोवेव ओवन को कमर्शियलाइज कर दिया गया, यानी हमारे बाजारों में आ गया। और अगर आप कैंसर के बढ़ने के ट्रेंड्स देखें, रेट देखें, तो 1980 से कैंसर बढ़ना शुरू हो जाता है और फिर वो पीछे मुड़ के नहीं देखता, वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। और आने वाले वक्तों में हर तीसरे बंदे को, अल्लाह माफ करे, कैंसर होगा। ये प्रेडिक्शंस हैं। पर 1980 में ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से कैंसर बहुत तेजी से फैलना शुरू हो गया? उसमें जो एक बड़ी वजह समझी जाती है वो प्लास्टिक के बर्तनों को ओवन में यूज करना। इस पे बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट किए गए। प्लास्टिक के बर्तन को जब हम नॉर्मल में यूज करते हैं तो अगर बाइसेफेनल ए का एक जर्रा, एक पार्टिकल खाने में जाता है, तो जब हम इसको बॉइलिंग पॉइंट पे यूज करते हैं, पानी के उबलते हुए पानी के साथ इस्तेमाल करते हैं, उसमें रखते हैं, तो इसके 55 जर्रे जाते हैं, 1 वर्सेस 55। तो जब माइक्रोवेव आया, माइक्रोवेव में हमने प्लास्टिक के बर्तन रखने शुरू कर दिया, उनमें पानी था, उसमें और लिक्विड था, और उसको गर्म करना शुरू किया, तो हमारे खानों में बाइसेफेनल ए मिलना शुरू हो गया। उससे पहले क्योंकि चूल्हे होते थे और चूल्हों पे हम प्लास्टिक के बर्तन
یوز نہیں کرتے تھے کوئی بھی چیز پکانے کے لیے، اس لیے اس کی مقدار اتنی کھانوں میں جمع نہیں ہو رہی تھی، اور اس کے رزلٹ آنے شروع ہو گئے۔ پھر سائنسدانوں نے اور زیادہ ایکسپیریمنٹ کیے، انہوں نے چمپینزیز پہ ایکسپیریمنٹ کیے، انہوں نے اور چوہوں پر ایکسپیریمنٹ کیے، تو ایک ایکسپیریمنٹ میں ان کو پتہ چلا کہ معمولی سی بی پی اے کی مقدار 3 نسلوں تک اپنا اثر چھوڑتی ہے۔ اور جب چمپینزیز پر ایکسپیریمنٹ کیے گئے تو پتہ چلا کہ اس سے جو پھیلنے والی بیماریاں، ان میں سر اول جو بیماری ہے وہ کینسر ہے، اس کے علاوہ ذیابیطس ہے، شوگر، اس کے علاوہ موٹاپا ہے، اس کے علاوہ دماغی طور پر بچوں کا ناتواں ہونا ہے، اور اس کے علاوہ بانجھ پن، اور آخری بیماری بچوں کا عمر سے پہلے جوان ہو جانا ہے۔ یہ تمام کی تمام ایکسپیریمنٹ سے ریسرچرز نے ثابت کیا ہے، اور اب یہ ثابت ہو چکا ہے کہ یہ بی پی اے کی ہماری خوراک کی موجودگی میں ہونے کی وجہ سے ہے۔ امریکہ میں ایک ایکسپیریمنٹ کیا گیا، ایک سروے کیا گیا، اور اس سے پتہ چلا کہ 93% لوگوں کے یورین میں بی پی اے کی مقدار بہت زیادہ آ رہی ہے، 93%۔ اور ہمارے یہاں پر جتنا بھی پلاسٹک ہے، امریکنز نے کیا کیا، امریکنز نے پھر پلاسٹک کو بی پی اے فری ڈکلیئر کر دی۔ انہوں نے ایک ٹیگ لیا اور ہر پلاسٹک پر لگانا شروع کر دیا بی پی اے فری، اور ایک نیا انہوں نے بی پی اے کی جگہ بی پی ایس دیا، ایک نیا سنتھیٹک کمپاؤنڈ دیا، پر اب اس پر بھی بہت زیادہ چیخو پکار شروع ہو چکی ہے کہ بی پی ایس میں بھی وہی مسائل ہیں جو بی پی اے میں، اس لیے اس کو بھی ختم کیا جائے۔ امریکہ میں وہ سارے ایسے پلاسٹک کے برتن، پانی کی بوتلیں، سیڈیز، یہ ساری چیزیں، بچوں کے کھلونے آہستہ آہستہ ختم کیے جا رہے ہیں۔ ہمارے یہاں پر میں نے ایک بہت مشہور آن لائن جو یوٹینسلز پرووائڈ کرتے ہیں، برتن پرووائڈ کرتے ہیں پلاسٹک کے، ان کی ویب سائٹ پر دیکھا تو وہاں پر مجھے کئی جگہ پر بہت چھوٹا چھوٹا بی پی اے فری نظر آیا، پر جب ان کی چیزیں دیکھی تو وہاں پر بی پی اے کا کوئی سٹیکر نہیں لگا۔ جو چیز بی پی اے فری ہوتی ہے اس کے اوپر بی پی اے فری کا سٹیکر لگا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک ٹرائنگل بنا ہوتا ہے، ایک تکون بنا ہوتا ہے، اور اس پر پلاسٹک کے اوپر، ہر پلاسٹک کے اوپر 1 2 3 4 5 6 7 تک کوئی نہ کوئی ہندسہ لکھا ہوتا ہے۔ اگر وہ ہندسہ 2 ہے یا 4 ہے یا 5 ہے تو وہ سیف پلاسٹک ہے، اس میں بی پی اے نہیں ہے اور وہ سیف ہے، یعنی 245 سے یاد رکھیں۔ اگر وہ 2 ہے، ایک تکون ہے اور اس میں 2 لکھا ہوا ہے، وہ سیف پلاسٹک ہے۔ 4 ہے وہ سیف پلاسٹک ہے، 5 ہے وہ سیف پلاسٹک ہے، ان کے علاوہ کوئی نمبر ہے وہ سیف نہیں ہے۔ میرے پاس جب بچوں کے لنچ باکسز گھر میں ہوتے تھے، جب یہ وہ وقت ہے جب ہمارے گھر میں پلاسٹک ہوتا تھا، تو اس میں میڈ ان ملیشیا لکھا ہوتا تھا اور اس پر 4 لکھا ہوتا تھا، پر جب میں پاکستانی یا چائنیز پلاسٹک کی چیزیں دیکھتا تھا تو اس کے اوپر کوئی ریٹنگ نہیں لکھی ہوتی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ ڈکلیئر نہیں کر رہے کہ ہم بی پی اے فری ہیں، اور وہ یہ ڈکلیئر بھی نہیں کر رہے کہ یہ پلاسٹک سیف ہے۔ اگر آپ کاسمیٹک کی چیزیں دیکھیں گے تو اس پر بھی آپ کو یہ تکون بنی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اصل پروڈکٹ نہیں ہے، یہ جعلی پروڈکٹ ہے، اور اس کی جو پلاسٹک کی سیف پلاسٹک کی ریٹنگ ہے وہ موجود نہیں ہے۔ تو اپنے بچوں کو پلاسٹک کی چیزوں کو کھیلنے سے بچائیں، بلاکس وغیرہ ایسے جو کہ آپ بچے منہ میں ڈالتے ہیں ان چیزوں سے بچائیں۔ پلاسٹک کو مائکرو ویو میں یوز نہ کریں، اور میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ اپنے گھر سے آہستہ آہستہ پلاسٹک کو باہر نکالیں اور اس کی جگہ سٹینلیس سٹیل، مٹی کے برتن، گلاس کے برتن اور چینی کے برتنوں کو دوبارہ سروس میں لیں، ان کو کھانے میں لائیں، تاکہ آپ مستقبل میں ان موذی بیماریوں سے بچ سکیں اور ہم ایک اچھا معاشرہ، ایک صحت مند معاشرہ بنا سکیں۔